192वां दिन। पुराने अहदनामा में से आज की तिलावत दूसरा सलातीन उसका 21वां बाब, पहली आयत से लेकर 22वें बाब की 20वीं आयत तक। जब मुनस्सी सल्तनत करने लगा तो 12 बरस का था। उसने 55 बरस यरूशलेम में सल्तनत की और उसकी मां का नाम हिफ्सीबा था। उसने उन कौमों के नफरती कामों की तरह जिनको खुदावंद ने बनी इस्राएल के आगे से दफा किया, खुदावंद की नजर में बदी की, क्योंकि उसने उन ऊंचे मुकामों को जिनको उसके बाप हिजकिय्याह ने ढाया था फिर बनाया और बाल के लिए मज़बे बनाए और ये सीरत बनाई जैसे शाह इस्राएल अखियाब ने किया था, और आसमान की सारी फौज को सिजदा करता और उनकी प्रस्तश करता था। और उसने खुदावंद की हैकल में, जिसकी बाबत खुदावंद ने फरमाया था कि मैं यरूशलेम में अपना नाम रखूंगा, मज़बे बनाए। और उसने आसमान की सारी फौज के लिए खुदावंद की हैकल के दोनों सहनों में मज़बे बनाए। और उसने अपने बेटे को आग में चलाया और वो शगुन निकालता और अफसूनगरी करता और जिन्नात के यारों और जादूगरों से ताल्लुक रखता था। उसने खुदावंद के आगे उसको गुस्सा दिलाने के लिए बड़ी शरारत की और उसने यसीरत की खोदी हुई मूरत को, जिसे उसने बनाया था, उस घर में नस्ब किया जिसकी बाबत खुदावंद ने दाऊद और उसके बेटे सुलेमान से कहा था कि इसी घर में और यरूशलेम में, जिसे मैंने बनी इस्राएल के सब कबीलों में से चुन लिया है, मैं अपना नाम अबद तक रखूंगा। और मैं ऐसा ना करूंगा कि बनी इस्राएल के पांव उस मुल्क से बाहर आवारा फिरें जिसे मैंने उनके बाप दादा को दिया, बशर्ते के वो उन सब अहकाम के मुताबिक और उस शरीयत के मुताबिक जिसका हुक्म मेरे बंदा मूसा ने उनको दिया, अमल करने की एहतियात रखें। पर उन्होंने ना माना और मुनस्सी ने उनको बहकाया कि वो उन कौमों की निस्बत जिनको खुदावंद ने बनी इस्राएल के आगे से नाबूद किया, ज्यादा बदी करें। सो खुदावंद ने अपने बंदों नबियों की मार्फत फरमाया, चूंकि शाह यहूदा मुनस्सी ने नफरती काम किए और अमूरियों की निस्बत जो उससे पेशतर हुए ज्यादा बदी की, और यहूदा से भी अपने बुतों के जरिए से गुनाह कराया। इसलिए खुदावंद इस्राएल का खुदा यूं फरमाता है, देखो मैं यरूशलेम और यहूदा पर ऐसी बला लाने को हूं कि जो कोई उसका हाल सुने उसके कान झन्ना उठेंगे। और मैं यरूशलेम पर सामरिया की रस्सी और खियाब के घराने का साहूल डालूंगा। और मैं यरूशलेम को ऐसा पूंछूंगा जैसे आदमी थाली को पूंछता है और उसे पूंछकर उल्टी रख देता है। और मैं अपनी मिरास के बाकी लोगों को तरक करके उनको उनके दुश्मनों के हवाला करूंगा, और वो अपने सब दुश्मनों के लिए शिकार और लूट ठहरेंगे। क्योंकि जब से उनके बाप दादा मिस्र से निकले, उस दिन से आज तक वो मेरे आगे बदी करते और मुझे गुस्सा दिलाते रहे। अलावा इसके मुनस्सी ने उस गुनाह के सिवा कि उसने यहूदा को गुमराह करके खुदावंद की नजर में बदी कराई है, गुनाहों का खून भी इस कदर किया कि यरूशलेम इस सिरे से उस सिरे तक भर गया। और मुनस्सी के बाकी काम और सब कुछ जो उसने किया और वो गुनाह जो उससे सरजद हुआ, सो क्या वो बनी यहूदा के बादशाहों की तवारीख की किताब में कलम बंद नहीं? और मुनस्सी अपने बाप दादा के साथ सो गया और अपने घर के बाग में जो उज़्ज़ा का बाग है दफन हुआ, और उसका बेटा अमून उसकी जगह बादशाह हुआ। और अमून जब सल्तनत करने लगा तो 22 बरस का था। उसने यरूशलेम में 2 बरस सल्तनत की। उसकी मां का नाम मुसलमित था, जो हरूस युतबही की बेटी थी।
اور اس نے خداوند کی نظر میں بدی کی جیسے اس کے باپ منسی نے کی تھی، اور وہ اپنے باپ کی سب راہوں پر چلا اور ان بتوں کی پرستش کی جن کی پرستش اس کے باپ نے کی تھی، اور ان کو سجدہ کیا، اور اس نے خداوند اپنے باپ دادا کے خدا کو ترک کیا اور خداوند کی راہ پر نہ چلا۔ اور امون کے خادموں نے اس کے خلاف سازش کی اور بادشاہ کو اسی کے قصر میں جان سے مار دیا۔ لیکن اس ملک کے لوگوں نے ان سب کو جنہوں نے امون بادشاہ کے خلاف سازش کی تھی قتل کیا، اور ملک کے لوگوں نے اس کے بیٹے یوسیہ کو اس کی جگہ بادشاہ بنایا۔ اور امون کے باقی کام جو اس نے کیے، سو کیا وہ یہودا کے بادشاہوں کی تواریخ کی کتاب میں قلم بند نہیں؟ اور وہ اپنی گور میں عزا کے باغ میں دفن ہوا، اور اس کا بیٹا یوسیہ اس کی جگہ بادشاہ ہوا۔ دوسرا سلاطین اس کا 22واں باب۔ جب یوسیہ سلطنت کرنے لگا تو 8 برس کا تھا۔ اس نے 31 برس یروشلم میں سلطنت کی۔ اس کی ماں کا نام جدیدہ تھا جو بسکتی ادائیہ کی بیٹی تھی۔ اس نے وہ کام کیا جو خداوند کی نگاہ میں ٹھیک تھا، اور اپنے باپ داؤد کی سب راہوں پر چلا، اور دہنے یا بائیں ہاتھ کو مطلق نہ مڑا۔ اور یوسیہ بادشاہ کے 18ویں برس ایسا ہوا کہ بادشاہ نے صافن بن اصلیہ بن مسلام منشی کو خداوند کے گھر کو بھیجا اور کہا کہ تو خلقیہ سردار کاہن کے پاس جا، تاکہ وہ اس نقدی کو جو خداوند کے گھر میں لائی جاتی ہے اور جسے دربانوں نے لوگوں سے لے کر جمع کیا ہے گنے، اور وہ اسے ان کارگزاروں کو سونپ دیں جو خداوند کے گھر کی نگرانی رکھتے ہیں، اور یہ لوگ اسے ان کاریگروں کو دیں جو خداوند کے گھر میں کام کرتے ہیں، تاکہ ہیکل کی دراڑوں کی مرمت ہو، یعنی بڑھئیوں اور راجوں اور مماروں کو دیں، اور ہیکل کی مرمت کے لیے لکڑی اور تراشے ہوئے پتھروں کے خریدنے پر خرچ کریں، لیکن ان سے اس نقدی کا جو ان کے ہاتھ میں دی جاتی تھی کوئی حساب نہیں لیا جاتا تھا، اس لیے کہ وہ امانت داری سے کام کرتے تھے۔ اور سردار کاہن خلقیہ نے صافن منشی سے کہا کہ مجھے خداوند کے گھر میں توریت کی کتاب ملی ہے، اور خلقیہ نے وہ کتاب صافن کو دی اور اس نے اس کو پڑھا۔ اور صافن منشی بادشاہ کے پاس آیا اور بادشاہ کو خبر دی کہ تیرے خادموں نے وہ نقدی جو ہیکل میں ملی لے کر ان کارگزاروں کے ہاتھ میں سپرد کی جو خداوند کے گھر کی نگرانی رکھتے ہیں۔ اور صافن منشی نے بادشاہ کو یہ بھی بتایا کہ خلقیہ کاہن نے ایک کتاب میرے حوالہ کی ہے، اور صافن نے اسے بادشاہ کے حضور پڑھا۔ جب بادشاہ نے توریت کی کتاب کی باتیں سنی تو اپنے کپڑے پھاڑے، اور بادشاہ نے خلقیہ کاہن اور صافن کے بیٹے اخیکام اور مکائیہ کے بیٹے اکبور اور صافن منشی اور عصایہ کو جو بادشاہ کا ملازم تھا یہ حکم دیا کہ یہ کتاب جو ملی ہے اس کی باتوں کے بارے میں تم جا کر میری اور سب لوگوں اور سارے یہودا کی طرف سے خداوند سے دریافت کرو، کیونکہ خداوند کا بڑا غضب ہم پر اسی سبب سے بھڑکا ہے کہ ہمارے باپ دادا نے اس کتاب کی باتوں کو نہ سنا کہ جو کچھ اس میں ہمارے بارے میں لکھا ہے اس کے مطابق عمل کرتے۔ تب خلقیہ کاہن اور اخیکام اور اکبور اور صافن اور عصایہ خلدہ نبیہ کے پاس گئے جو توشہ خانہ کے داروغہ سلوم بن تقویٰ بن خرخس کی بیوی تھی۔ یہ یروشلم میں مشنا نامی محلہ میں رہتی تھی، سو انہوں نے اس سے گفتگو کی۔ اس نے ان سے کہا، خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ تم اس شخص سے جس نے تم کو میرے پاس بھیجا ہے کہنا کہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ میں اس کتاب کی ان سب باتوں کے مطابق
जिनको शाह यहूदा ने पढ़ा है, इस मुकाम पर और इसके सब बाशिंदों पर बला नाजिल करूंगा, क्योंकि उन्होंने मुझे तर्क किया और गैर माबूदों के आगे बखूर चलाया, ताकि अपने हाथों के सब कामों से मुझे गुस्सा दिलाएं। सो मेरा कहर इस मुकाम पर भड़केगा और ठंडा ना होगा। लेकिन शाह यहूदा से, जिसने तुमको खुदावंद से दरियाफ्त करने को भेजा है, यूं कहना कि खुदावंद इस्राएल का खुदा यूं फरमाता है कि जो बातें तूने सुनी हैं उनके बारे में ये है कि चूंकि तेरा दिल नरम है, और जब तूने वो बात सुनी जो मैंने इस मुकाम और इसके बाशिंदों के हक में कही कि वो तबाह हो जाएंगे और लानती भी ठहरेंगे, तो तूने खुदावंद के आगे आजिज़ी की और अपने कपड़े फाड़े और मेरे आगे रोया। सो मैंने भी तेरी सुन ली। खुदावंद फरमाता है, इसलिए देख, मैं तुझे तेरे बाप दादा के साथ मिला दूंगा और तू अपनी गोर में सलामती से उतार दिया जाएगा, और उन सब आफतों को जो मैं इस मुकाम पर नाजिल करूंगा तेरी आंखें नहीं देखेंगी। सो वो ये खबर बादशाह के पास लाए। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो।